ये शख्स समझता क्या है खुद को, घटिया, लोफर, इडियट। अशमल गुस्से से स्टाफ रूम से अपना पर्स उठाती बड़बड़ाते हुए बोली, जब उसी वक्त उसका फ़ोन बजा था। गुस्से में बिना अनजान नंबर पर गौर किए अशमल ने फ़ोन अटेंड करते हुए कान से लगाया था। हाय स्वीट हार्ट, कैसी हो? कैसे लगे मेरे फ्लावर्स? फ़ोन स्पीकर से उभरती आवाज़ सुनते अशमल ने गुस्से से दांत भेजे थे। तुम्हारे पास मेरा नंबर कैसे आया? और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे इतने फजूल लफ्ज़ों से पुकारने की? अशमल स्टाफ रूम से निकलते गुस्से से बोली, नंबर क्या? मैं तो तुम्हारा पूरा बायोडाटा मालूम करवा चुका हूँ डॉक्टर। गुलशन कॉलोनी में रहती हो, वालिद साहब एक सरकारी मुलाजिम हैं, 2 छोटे बहन भाई हैं, हुमा और आहद। और सच, अपनी होने वाली सासू माँ का तो जिक्र करना ही मैं भूल गया। वो एक घरेलू सादा सी खातून है। और रही बात ऐसे पुकारने की, तो अब बंदा अपनी होने वाली बीवी को और कैसे पुकारे? कोई अच्छा तरीका है तुम्हारे पास तो वो बता दो, ट्राई कर लेता हूँ मैं। आहान तफसील से उसके बाद का जवाब देते उसे मजीद तपा गया था कि क्या बकवास है, जैसा तुम सोच रहे हो वैसा कुछ भी नहीं हो सकता। अशमल उससे इस तरह सब घर वालों के बारे में सुनकर घबराते हुए बोली, वो इसकी सोच से भी बढ़कर शातिर साबित हुआ था। शायद वो इसे कुछ ज़्यादा ही हल्के में ले रही थी। लेट्स सी फिर किसकी सोच पूरी होती है। और हाँ, आइंदा ये रेड कलर पहने मुझे नजर ना आओ तुम। इस कलर में तुम्हें देखने का हक सिर्फ मेरा है। अशमल चलती हुई बाहर आ चुकी थी। जब आहान की बात पर उसने जल्दी से उधर उधर देखा, जब उसकी नज़र कुछ फासले पर खड़ी ब्लैक शीशा वाली मर्सिडीज पर पड़ी थी। इस तरह मुझे ढूंढने की कोशिश मत करो, अगर मैं सामने आ गया तो तुम्हारे लिए ही मुश्किल होगी। वैसे भी इस कलर में जितनी खूबसूरत तुम लग रही हो, मुझे खुद पर कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। आहान ने उसके इर्द गिर्द देखने वाली हरकत पर चोट करते हुए बोला, तुम एक इंतहाई पागल और बेशर्म इंसान हो। ऐसी बेहुदा बातें अपनी गर्लफ्रेंड्स के साथ करो जाके, ताकि कोई फ़ायदा भी हो। और आइंदा मुझे फ़ोन करने की कोशिश मत करना। अशमल उसकी बातों पर गुस्से से सुर्ख होती फ़ोन बंद करके पर्स में रखती वहाँ से हट गई थी, क्योंकि वाकई इस शख्स का कोई भरोसा नहीं था, अभी गाड़ी से निकलकर सामने ही ना आ जाए। वो घर आकर बगैर खाना खाए सीधे अपनी रूम में आ गई थी और तब से मुसलसल कमरे में परेशानी से इधर से उधर चक्कर लगा रही थी, लेकिन इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। तभी मोबाइल वाइब्रेट हुआ था। सिद्रा का नंबर देखकर उसने कॉल रिसीव की थी। अशमल, क्या हुआ? तुम हॉस्पिटल से इस तरह क्यों आ गई यार? उसने बुके ही तो भेजा था, इसमें इतनी परेशानी वाली क्या बात है? कब तक वो ऐसा करेगा? जब तुम्हारी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा तो वो खुद ही पीछे हट जाएगा। सिद्रा उसे समझाते हुए बोली, सिद्रा, ये शख्स ऐसे पीछे हटने वाला नहीं है। तुम नहीं जानती, वो मेरे बारे में एक एक बात मालूम करवा चुका है, मुझ पर नज़र रखे हुए है। वो इतनी आसानी से मेरा पीछा छोड़ने वाला नहीं है। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। बाबा हार्ट पेशेंट हैं, मैं उन्हें किसी सूरत को टेंशन नहीं दे सकती। और मामा, वो तो वैसे ही हर बात की इतनी टेंशन ले लेती हैं। और अभी तो वैसे भी मेरे घर में रिश्ते की बात चल रही है, तुम जानती तो हो ना। अशमत शदीद परेशानी से बोली, कह तो तुम ठीक रही हो, बात तो वाकई परेशानी वाली है। वैसे एक आइडिया है मेरे पास, क्या पता काम कर जाए। सिद्रा कुछ सोचते हुए बोली, हाँ तो बताओ ना जल्दी। अशमल जल्दी से बोली, अब अगली बार उसने तुमसे कांटेक्ट किया तो तुम उसे साफ लफ्जों में बता देना कि तुम एंगेज्ड हो और बहुत जल्द तुम्हारी शादी होने वाली है। सिद्रा की बात पर अशमल एक पल के लिए खामोश हुई थी। तुम्हें क्या लगता है, मेरे ऐसा कहने से वो पीछे हट जाएगा? अशमल कुछ देर बाद बोली, अब मैं ये तो नहीं कह सकती, मगर एक बार ट्राई करने में क्या हर्ज है, क्या पता पीछे हट जाए। ओके, देखती हूँ फिर, बस इस फजूल शख्स से जान छूट जाए मेरी। अशमल नागवारी से बोली, वैसे तुम भी एक अजीब सी लड़की हो। बाकी लड़कियां जिस बंदे का पीछा करती हैं, जिसके ख्वाब देखती हैं, तुम उससे ही पीछा छुड़वाना चाहती हो। सिद्रा उसे छेड़ते हुए बोली, तो ये बंदा उन्हीं लड़कियों को मुबारक हो, मुझे नहीं चाहिए ऐसा फजूल शख्स। अशमल उसकी बात पर चिढ़ते हुए बोली, बात सुनो लड़की, दिखाई नहीं दे रहा तुम्हारी फुप्पो आई बैठी हैं और तुम मुंह उठा के अपने हुजरे में घुसी जा रही हो। जा कुछ लेकर आओ इनके लिए। हिना जो सर झुकाए अपने पोर्शन की तरफ जा रही थी, हाजा बेगम की चिंगारती हुई आवाज पर पलट कर इनकी तरफ देखा था, जो सफीना बेगम और इनके बेटे आरफीन के साथ बैठी थी। हाजा बेगम ने अब अपनी ये आदत बना ली थी कि हर आए गए के सामने उन्हें वैसे ही जलील करना है। अब यहाँ खड़ी मेरा मुंह क्या देख रही हो, जाओ किचन में। हाजा बेगम एक बार फिर हकारत से उसकी तरफ देखते हुए बोली, जब हिना खामोशी से सर झुकाए किचन की तरफ बढ़ गई थी।
یہاں ہر کام کے لیے 10 ملازم موجود تھے، لیکن حاجرہ بیگم جان بوجھ کر انہیں نیچا دکھانے کے لیے سب کے سامنے ایسا کرتی تھی۔ ویسے بھابھی بہت اچھے سے سیدھا کر کے رکھا ہوا ہے آپ نے ان کو۔ صفیہ بیگم کی بات پر حاجرہ بیگم مسکراتی ان لوگوں کا قصہ شروع کر چکی تھی۔ جب عارفین نے تعصب سے ان دونوں کو دیکھا تھا، لیکن اس نے خاموش رہنا ہی ٹھیک سمجھا تھا، کیونکہ ان دونوں کے سامنے ان کے سائڈ لے کر وہ مزید کوئی نیا ڈرامہ نہیں کھڑا کرنا چاہتا تھا۔ عارفین کی نظریں بار بار بھٹک کے کچن کی طرف جا رہی تھیں، جہاں کچھ دیر پہلے ہنا نم آنکھوں کے ساتھ گئی تھی۔ اسے ہنا بچپن سے ہی بہت پسند تھی، لیکن چاہ کر بھی وہ اپنی ماں کے سامنے اپنی پسندیدگی بتا نہیں سکتا تھا، کیونکہ وہ بھی ان لوگوں کی طرح ان کو اتنا ہی ناپسند کرتی تھی جتنا حاجرہ بیگم۔ اب وہ بس اللہ سے بہتری کی دعا ہی کر سکتا تھا۔ ڈاکٹر اشمل کو پیشنٹ ہیں، ڈاکٹر عثمان کے آفس میں بیٹھے ہیں، ڈاکٹر عثمان نے آپ کو بلانے کے لیے کہا ہے۔ نرس کے پیغام پر وہ سر ہلاتی آفس کی طرف بڑھ گئی تھی۔ دروازہ نوک کرتے وہ اندر داخل ہوئی تھی۔ ڈاکٹر عثمان کی چیئر تو خالی پڑی تھی، لیکن سامنے والی کرسی پر اسے کوئی بیٹھا نظر آیا تھا۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھی، سامنے بیٹھے شخص کو دیکھ کر اس کا دماغ ایک پل کے لیے گھوما تھا۔ جو مزے سے ٹانگ پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھا اسے مسکراتی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اس پر غصے بھری نگاہ ڈال کر کچھ کہے بغیر اشمل ویسے ہی واپس پلٹی تھی جب احان نے سرت سے اس کی کلائی پکڑی تھی اور اسے وہی روکا تھا اور کھڑا ہوتا اس کے سامنے آیا تھا۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے جانے کی ڈاکٹر صاحبہ؟ پہلے اپنے مریض کا چیک اپ تو کر لیں۔ اس کی آنکھوں میں جھانکتے وہ معنی خیزی سے بولا تھا۔ چھوڑو میرا ہاتھ، مجھے تم جیسے فضول اور گھٹیا انسان سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اشمل غصے سے ہاتھ چھڑواتی بولی، جب اس کی بات پر احان نے اس کے بازو کو جھٹکا دے کر خود سے قریب کیا تھا۔ اگر میں تمہاری ہر بات آرام سے سن لیتا ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم مجھے کچھ بھی بولو گی۔ میری نرمی سے بات کرنے کا تم ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہو، احان سخت لہجے میں بولا تھا۔ تو کس نے کہا ہے تمہیں کہ آ کے مجھ سے بات کرو؟ کیوں پیچھے پڑے ہو میرے؟ اشمل پیچھے کی طرف ہوتی اسی کے انداز پر بولی تھی۔ اس دن بتایا تو تھا کیا چاہتا ہوں میں۔ احان اس کے غصے سے لال ہوتے ہوئے چہرے کو دیکھتے بولا، میں تم جیسے انسان سے کسی صورت شادی نہیں کروں گی، اور تمہاری معلومات میں اضافے کے لیے میں تمہیں بتا دوں کہ میں انگیجڈ ہوں اور بہت جلد میری شادی ہونے والی ہے، اس لیے شرافت سے میرے رستے سے ہٹ جاؤ۔ اشمل اس سے اپنا ہاتھ چھڑواتی وارن کہتے لہجے میں بولی، جب اس کی بات اور انداز پر احان نے زور سے کہکا لگایا تھا، جیسے اشمل نے اسے شادی کی خبر نہیں کوئی جوک سنایا ہو۔ اوہ نو، یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ اب کیا ہوگا؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اشمل نے حیرت سے احان کی طرف دیکھا۔ میری معصوم سی ڈاکٹر، تمہیں کیا لگتا ہے تمہاری اس بات سے میں پریشان ہو جاؤں گا اور ایسے بولوں گا؟ احان اس کے حیران چہرے کی طرف دیکھتا سنجیدگی سے بولا، تمہیں میں نے کیا کہا تھا؟ تم صرف میری ہو، تو تمہیں کیا لگا تمہارے معاملے میں اتنا بے خبر رہوں گا؟ ایک ایک بات کا علم ہے مجھے، اور جو بات چل رہی ہے تمہارے گھر میں وہ بھی بہت جلد ختم ہو جائے گی۔ ابھی وہ مزید کوئی بات کرتا، سیل فون پر آتی امپورٹنٹ کال کی وجہ سے نرمی سے اس کا گال چھوتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ آہد، اس طرف بہت رش ہے، اکیلے مت جاؤ، آپ ہی آ رہی ہیں، ڈانٹیں گی بہت۔ ہما آہد کو روڈ کے قریب کھڑے ہوئے آئس کریم والے کے پاس جاتے دیکھ بولی تھی۔ وہ لوگ اشمل کے ساتھ شاپنگ کے لیے آئے ہوئے تھے۔ اشمل انہیں وہیں باہر رکنے کا کہہ کر سدرا کے ساتھ دوبارہ کسی کام سے اندر گئی تھی۔ جب آہد آئس کریم دیکھ کر اس کی طرف بڑھا تھا، کچھ نہیں ہوتا، میں کچھ چھوٹا بچہ نہیں ہوں، آپ ہی کے آنے سے پہلے ہی جلدی سے آ جاؤں گا واپس۔ ہما کا جواب دیتے وہ جلدی سے آگے چلا گیا تھا۔ یار احان، آج کتنے دنوں کے بعد ملاقات ہوئی ہے تم سے، اتنے دنوں سے کہاں تھے؟ حماد احان سے بغل گیر ہوتے خوش دلی سے بولا تھا، میں تو ادھر ہی تھا، تم لگتا ہے آج کل کچھ زیادہ ہی مصروف ہو۔ احان اس کی طرف طنزیہ مسکراہٹ اچھالتے بولا، جس پر حماد ڈٹائی سے مسکرایا تھا، مطلب تم اتنے غافل بھی نہیں ہو جتنا بنتے ہو۔ 2 دن پہلے ہی وہ پاکستان آئی ہے، شاید کسی ایونٹ کے سلسلے میں، بہت ضد کر رہی ہے تم سے ملنے کی۔ حماد اسے ٹاپ ماڈل صوفیہ کے بارے میں بتاتے ہوئے بولا، جو احان رضا میر کی دیوانی تھی۔ میں نے تم سے کچھ پوچھا اس بارے میں؟ احان سرد نگاہ حماد پر ڈالتے ہوئے بولا، کیا تم اس کی غلطی معاف نہیں کر سکتے؟ کتنی بار وہ تم سے معافی مانگ چکی ہے۔ حماد ایک بار پھر اس کی حمایت میں بولا تھا، تم اچھے سے جانتے ہو میں کسی کو معاف نہیں کرتا بلکہ سزا دیتا ہوں، اور اس کی سزا یہی ہے کہ میں اس کی کبھی بھی شکل نہ دیکھوں، اور نہ ہی ابھی میرے پاس اتنا فضول وقت ہے کہ اسے ڈسکس کروں۔ گڈ بائے۔ احان ابھی گاڑی کا دروازہ کھول کر بیٹھنے ہی لگا تھا جب سامنے کا منظر دیکھ کر ایک پل کے لیے رکا تھا۔ اوہ شٹ! سامنے سے وہ لڑکا اپنی ہی مستی میں چلا آ رہا تھا، جب پیچھے سے ڈرائیور سے بے قابو ہوتا ٹرک اس کے بہت قریب تھا۔
वो गाड़ी को वहीं छोड़ता उसकी तरफ भागा। आहत साइड पर हो, हुमा आहत की तरफ देखकर जोर से चिल्लाई थी। आहत ने मुड़कर देखा तो ट्रक उसके बिल्कुल करीब पहुंच चुका था। इससे पहले कि वो ट्रक के साथ उसके टकराता, किसी ने उसका बाजू पकड़कर एक तरफ को खींच दिया था। आहत को पकड़ के पीछे करते पास खड़ी गाड़ी से जा टकराया था। आहत ने उसका दूसरा बाजू पकड़कर खुद को गिरने से बचाया था। वो डर के मारे होले होले कांप रहा था। आप ठीक हो? आहत उसके सफ़ेद पड़ते चेहरे की तरफ देखते बोला। जब आहत ने हौले से इस बात में सर हिलाया। आहत तुम ठीक हो? तुम्हें लगी तो नहीं? हुमा रोते हुए आहत का चेहरा थामते बोली थी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मेरी भाई की जान बचाकर हम पर बहुत बड़ा एहसान किया। हुमा आहत की तरफ देखते तशक्कुर भरे लहजे में बोली, इसमें शुक्रिया की कोई बात नहीं, लेकिन आप लोग केयरफुल रहें। इतनी रश वाली जगह पर यूं लापरवाही दिखाना बहुत ख़तरनाक हो सकता है। आहत नरमी से उसको जवाब देता अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया था। मैं तुम लोगों को वहाँ ढूंढ रही हूँ, तुम लोग यहाँ खड़े हो। अशमल उनको वहाँ खड़ा देखकर करीब आते हुए बोली, क्या हुआ तुम दोनों को? हुमा तुम रो क्यों रही हो? अशमल ने दोनों की उतरी हुई शक्ल देखकर परेशानी से बोली। जब हुमा ने नज़रें नीचे की उसे सारी बात बताई। क्या आहत मेरी जान, तुम ठीक तो हो ना? तुम्हें चोट तो नहीं लगी? तुम लोगों को मना किया था वहाँ से कहीं मत जाना। अशमल फिक्रमंदी से आहत को साल लगाते हुए बोली, वो पहले ही इतने डरे हुए हैं, तुम उन्हें मजीद क्यों डांट रही हो? हुमा जिसने आहत को बचाया वो किधर है? कब से खामोश खड़ी सिद्रा अशमल को टोकते हुए हुमा से पूछते हुए बोली, वो उधर, लगता है वो चले गए। हुमा उस तरफ इशारा किया था जहाँ कुछ देर पहले उसे गाड़ी में बैठते देखा था, लेकिन अब वो जा चुका था। अच्छा चलो घर चलते हैं, अल्लाह उस शख्स को इस नेकी का अजर दे। अशमल आहत का हाथ थामे उनको वहाँ से चलने का इशारा करते हुए आगे बढ़ी थी।